बुराई कर बुरा होगा, भलाई कर भला होगा। जीत हमेशा सच्चाई की होती है, ये आप सब लोग जानते हैं। हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, कोई भी है, अगर वो ये चाहता है कि जीत हक की ना हो, बातिल की हो जाए, मतलब झूठ की जीत हो जाए, कभी नहीं हो सकता। आपके सामने एक 2 मिनट की वीडियो आपको दिखाना चाहते हैं। प्लीज अगर आपने इस वीडियो को प्ले किया है तो जानकारी भी पूरी लेकर के जाना। मुसलमानों को कितनी बड़ी राहत मिली है, मुसलमानों की किस तरीके से मौज आ गई है, और मौज क्यों ना आए, जो हक के साथ है, सच के साथ है। जो भाई सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि आप अपने बच्चों को दीनी तालीम, धार्मिक तालीम दे सकते हो, इस पर कोई पाबंदी नहीं लगा सकता। ये असंवैधानिक हो रहा है मामला। तो मैं आपके सामने 2 मिनट की एक वीडियो रख रहा हूं, आप पहले इसको देखिए, उसके बाद में दबा के इस वीडियो को हर हिंदुस्तानी तक शेयर करना, क्योंकि जीत हमेशा हक की होनी चाहिए, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी से ताल्लुक रखता हो। किसी को नाजायज नहीं सताना चाहिए। ऐसे ही कुछ यूपी के अंदर हुआ था, अब सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी तगड़ी फटकार लगाई है। आप इस वीडियो को देखें और जाना मत, इस वीडियो के अंदर हमने कलाम भी पढ़ा है, 3 से 4 मिनट की अपडेट है, इसको सुन लीजिए, उसके बाद में कलाम जरूर सुन के जाना, ईमान ताज़ा हो जाएगा। आइए मेरे अजीज देखते हैं, देखते ही आप सब कुछ समझ जाएंगे। बड़ी खबर आपको बता दें, यूपी मदरसा एक्ट को मान्यता मिल चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी मदरसा एक्ट को मान्यता दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को खारिज कर दिया है। अब मदरसा एक्ट को उत्तर प्रदेश में संवैधानिक मान्यता मिल चुकी है। बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह बहुत बड़ा फैसला दिया है यूपी मदरसा एक्ट को लेकर के, क्योंकि यहाँ पर जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया था उसको सुप्रीम कोर्ट में देश की सर्वोच्च अदालत में चुनौती दी गई थी। अब देश की सर्वोच्च अदालत ने मदरसा एक्ट को मान्यता दे दी है। इसमें कई दलीलें यहां पर दी गई थी, जिसको अब सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को खारिज करते हुए मदरसा एक्ट को मान्यता दे दी है। बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। अब मदरसा एक्ट को यहां पर उत्तर प्रदेश में संवैधानिक मान्यता मिली है और यहां पर इलाहाबाद हाई कोर्ट के ये फैसले को भी खारिज कर दिया गया है। बहुत बड़ी जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि आज देश की सर्वोच्च अदालत पर सबकी नजरें टिकी हुई थी, जिसमें ये कहा जा रहा था कि धार्मिक शिक्षा कोई समस्या नहीं है। दरअसल यूपी मदरसा बोर्ड पर सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की है कि शिक्षा व्यापक आधार वाली होनी चाहिए, आवश्यक विषयों को भी पढ़ाया जाए। हमारे सहयोगी शंकर आनंद हमारे साथ लाइव मौजूद हैं। शंकर, ये सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा फैसला है, इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को तो खारिज किया है, बड़ी बातें आप बताइए और किस तरीके से देखा जाए इस फैसले को। जी बताइए। बिल्कुल शंकर, आप तक आवाज पहुंच रही है? शायद नहीं पहुंच रही। शंकर आनंद हमारे सहयोगी हमारे साथ लाइव जुड़ेंगे। यार शंकर आनंद तक उनकी आवाज ही नहीं पहुंची, हम आपको बता रहे हैं, थोड़ी सी बात सुन के जाना। देखिए, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस फैसले पर रोक लगा रखी थी, मदरसों को मान्यता देने के लिए मना कर रखा था। लेकिन जैसे ही ये केस सुप्रीम कोर्ट देश की उच्च न्यायालय में पहुंचा तो मजा आ गया। हक की जीत हुई, सच्चाई की जीत हुई, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कह दिया कि अपने बच्चों को दीनी तालीम देने से कोई नहीं रोक सकता। धार्मिक तालीम, धार्मिक शिक्षा कोई भी अपने बच्चों को दे सकता है, इससे किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। ये उन लोगों को फटकार लगाई है सुप्रीम कोर्ट ने जो कहीं ना कहीं नफरत बोने का काम करते हैं। भाई, आपका दीन आपको मुबारक, हमारा दीन हमको मुबारक। आप अपने बच्चों को अपनी धार्मिक किताबें सिखाइए, हम अपने बच्चों को अपनी धार्मिक किताबें सिखा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, तो इसमें किसी को क्या आपत्ति होनी चाहिए। हाँ, अगर कहीं कोई देश का माहौल खराब करने की कोशिश कर रहा है किसी भी चीज को लेकर के, तो उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। मान लीजिए हम अपने बच्चों को धार्मिक शिक्षा दे रहे हैं, उसके अंदर आप जानते हैं इस्लाम क्या सिखाता है? इस्लाम अमन और शांति का मजहब है। हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुस्न अखलाक से इस्लाम फैला है, ना कि तलवार के जोर पर इस्लाम फैला है। आज कुछ लोग गलत टिप्पणियां इस्लाम पर करते हैं। भाई, इस्लाम को पढ़ो तो सही। अरे पढ़ोगे तभी तो पता चलेगा। हमारे आका की जिंदगी को पढ़ो, हमारे आका ने क्या कुछ किया है, कितना सब्र किया हमारे आका ने। आज कोई इंसान ला दे मुझे पूरी दुनिया के अंदर जितना हमारे आका ने सब्र किया, इतना करके दिखा दे। एक बुढ़िया थी, उनका नाम भूल गया मैं, वो आका के ऊपर कूड़ा डालती थी। आका सब्र करते थे, 3 दिन तक उसने लगातार प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऊपर कूड़ा डाला। लेकिन एक दिन जब आका उस गली से गुजरे, कूड़ा नहीं डाला ऊपर से। आका परेशान, आका ने सोचा आज बुढ़िया ने कूड़ा नहीं डाला। उसके घर पहुंचे तो देखा वो बीमार थी, उसकी अयादत के लिए गए। वो 3 दिन से आका के ऊपर कूड़ा डाल रही थी और उसी की मतलब अयादत करने के लिए, उस बीमार को देखने के लिए आका चले गए। तुरंत फौरन इस्लाम कबूल कर लिया उसने। देख करके मैं इनके ऊपर रोज कूड़ा डालती थी और आज ये मुझे ही देखने के लिए मेरे घर पर आ गए हैं, मैं बीमार हूँ तो। ऐसा है हमारा इस्लाम, इसी तरीके से हमारा इस्लाम फैला है मेरे अज़ीज़ों।
اخلاق کے زور پر اسلام پھیلا ہے. چلیے بات لمبی ہو جائے گی. میں آپ کے سامنے صرف 3 یا 4 شعر پڑھ رہا ہوں کلام کے, آپ ان کو ضرور سن کے جانا, ایمان تازہ ہو جائے گا. اپنے ماں باپ کی عزت کریں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کر رکھیں. آج 6 نومبر ہے اور چاند کی 3 تاریخ ہے, 3 جمادی الاول. تو میرے عزیزو, نماز کی پابندی کرتے رہیں, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کر رکھیں, کبھی کسی کا دل مت دکھانا. نماز 5 وقت کی ٹائم سے پڑھتے رہیں. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اللہ اور اس کے رسول کی محبت دل میں بسا لیجئے, نبی کی سنت چہرے پر سجا لیجئے, بڑی برکتیں ملیں گی. آئیے میرے عزیز, غریبوں کی, مسکینوں کی, یتیموں کی اپنی حیثیت کے حساب سے جو مستحق ہیں, مالداروں پر غریبوں کا حق ہے. میرے عزیز, اگر آپ کو اللہ نے اتنی حیثیت دی ہے, آپ اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں. بہت سارے فون میرے پاس آ رہے ہیں, بھائی ہماری مدد کر دو, بھائی ہماری مدد کر دو. میں اکیلا کیا کیا کر سکتا ہوں؟ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم اپنے پڑوسی کا خیال رکھیں. ہر مسلمان, ہر انسان اپنے پڑوسی کا خیال رکھے, چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو. یہ نہ دیکھے, اس کا مذہب نہ دیکھے, اگر وہ پریشان ہے اس کی ہیلپ کر دے, اس کی ہیلپ کر دے. وہ مجبور ہے, پریشان ہے, لاچار ہے, تو واقعی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بڑی برکتیں ملیں گی. اور ہم اپنے رشتہ داروں کا, اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنے لگیں, تو جو لوگ اتنے استطاعت رکھتے ہیں, اتنے مالدار ہیں, اس لائق ہے کہ اپنے پڑوسیوں کا, رشتہ داروں کا خیال رکھ سکتے ہیں, اس چیز کو لے کر کے اگر سبھی لوگ ایسے بن جائیں نا, تو کبھی کسی کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہاں میرے عزیز, بات لمبی ہو جائے گی, آئیے کلام شروع کرتے ہیں. عرش کا عرش معلا آپ ہیں, اور کعبے کا بھی کعبہ آپ ہیں, یعنی قبلے کا بھی قبلہ آپ ہیں, مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں, یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں, یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں. ایک دن کہنے لگے روح الامین, یا نبی یا رحمت للعالمین, چاہے ہو جائے کوئی کتنا ہنسی, آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں, اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں, اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں, عرش کا عرش معلا آپ ہیں. اور سنیے, جھلملاتی چمچماتی کہکشاں, چاند سورج نیلا نیلا آسمان, اور جو کچھ بھی زمین پر ہے یہاں, آپ کی خاطر بنائے دو جہاں, اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں, اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں, عرش کا عرش معلا آپ ہیں. اور آپ کے بارے میں سوچا جان دیں, آپ کے بارے میں سوچا جان دیں, آپ کے روضے پہ پہنچا جان دیں, گنبد و جالی پہ آقا جان دی, آپ کی طلعت کو دیکھا
پہنچا تو دیکھا آپ ہیں، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں۔ آخری شعر مقطع سنیے گا اور کہیں جی لگا کے، یا رسول اللہ۔ درد میں تکلیف میں ہے بال بال، اللہ، درد میں تکلیف میں ہے بال بال، آپ پر روشن ہے میرا سارا حال، درد میں تکلیف میں ہے بال بال، آپ پر روشن ہے میرا سارا حال، اظہر آسی کو بھی آقا سنبھال، بردرت آمد گدا بہر سوال، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہیں، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہیں، عرش کا عرش معلا آپ ہیں، اور کعبے کا بھی کعبہ آپ ہیں، مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں، یکن جس کو یک بنایا آپ ہیں۔ تو میرے عزیزو، جیسا بھی یہ کلام لگا ہو، بس دعاؤں سے نوازیے گا کہ اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ اللہ پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرمائے، پورے ہندوستان میں امن و سکون عطا فرمائے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ہندوستان کے مسلمانوں کو کس طریقے سے ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے کسی بھی وشے کو لے کر کے، آپ سب سمجھدار ہیں، سب سمجھتے ہیں کیسا ماحول بنا ہوا ہے، لیکن سارے لوگ ایک سے نہیں ہوتے ہیں، چاہے وہ ہندوؤں میں ہو، مسلمانوں میں ہو، سکھوں میں ہو، عیسائیوں میں ہو، ہر جگہ صرف کچھ لوگ کچھ پرسنٹ نفرتی چنٹو ہوتے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ امن پسند ہوتے ہیں۔ تو دعا کریں اللہ ہمارے وطن عزیز میں امن اور سکون عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، یا اللہ پوری دنیا میں امن و سکون عطا فرما، یا اللہ فلسطین اور غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، یا اللہ پوری دنیا میں امن اور سکون عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے عزیز و قریب میں جو بیمار ہے مولا، بیماروں کو شفائے کامل عاجل عطا فرما، آمین۔ یا اللہ جو بے گناہ جیلوں میں قید ہیں مولا، ان کو جلد سے جلد رہائی عطا فرما، یا اللہ مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو بھی باعزت بری عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ ہم سب کی نیک دلی جائز تمناؤں کو پنجتن پاک کے صدقے میں یا اللہ قبول و منظور فرما، آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔